अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अगला टॉपिक हमारा दुरूद शरीफ के बारे में है, सूरह अहज़ाब के हवाले से। जैसा कि हम जानते हैं और हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि दुरूद शरीफ की हमारी ज़िंदगियों में और हमारे दिल में कितनी अहमियत है। आज हम इसके बारे में गौर करेंगे कि क्यों इतनी अहमियत है। अल्लाह ताला ने जैसे कुरान पाक में भी इस बात का हुक्म दिया है और ये फरमाया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि अल्लाह और इसके मलाइका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजती हैं। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम भी उन पे दरूद व सलाम भेजो। अब यहाँ ज़ुबान से दरूद शरीफ अदा करने का बहुत आसान तरीका है और है भी बहुत आसान, और हम ये सारी चीज़ें जानते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने से 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 नेकियां बढ़ती हैं और 10 दर्जे बुलंद होते हैं। और ये चीज़ हमें बहुत अच्छी लगती है और यकीनन अच्छी है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो फरमा दिया तो उसके बाद हमें उसकी यकीन भी है और उसको, उस रहमतों को और बुलंद दर्जात को और नेकियों को बढ़ाने और बुराइयों को मिटाने का हम कोशिश करते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या इतना आसान काम, यानी ज़ुबान से सिर्फ आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजते रहें दुनिया में और कोई काम ना करें, तो क्या वाकई ऐसा होगा? जैसे अभी हमने ये बात की थी कि हमें अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अताअत बढ़ानी चाहिए। तो मोहब्बत बढ़ाने का पहला तरीका वाकई ये है कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं उसका जिक्र करें और उसके लिए दुआ करें। लेकिन क्या ये मुमकिन है कि हम किसी अपने प्यारे को दुआ तो देते रहें, मोहब्बत का इजहार भी करते रहें, उसकी तारीफ़ भी करते रहें, लेकिन जब उससे हमारी ज़रूरत हो तो हम उसके काम ना आएँ, वो बीमार हो तो हम उसकी कोई खिदमत ना करें, उसको ज़रूरत हो किसी चीज़ की तो हम वो ज़रूरत पूरी ना करें, लेकिन उसके सामने बैठ के हम 1000 मरतबा उसकी तारीफ़ करते रहें और हम उसे कहें, तसल्ली देते रहें कि दुआ कर रही हूँ, मैं दुआ कर रही हूँ। तो ये चीज़ें अल्लाह ताला भी अमल के ज़रिए सी देखते हैं। और ज़ुबान से तारीफ़ करना उस वक्त उस काम को जो हम कर रहे होते हैं उसको बढ़ा देता है, उसकी तासीर, उसकी शीरीनी और उसकी मिठास बढ़ा देता है जो हम काम कर रहे होते हैं। यानी हम किसी की खिदमत करते हैं, साथ उसकी तारीफ़ भी करते हैं, तो वो खिदमत करना तासीर में बढ़ जाएगा। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने यहाँ ये जो फरमाया है कि अल्लाह ताला खुद फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजते हैं। अब आप देखें कि दुनिया का ये वाहिद काम है जो अल्लाह ताला भी कर रहा है और मोमिन भी कर रहे हैं और फरिश्ते भी कर रहे हैं। यानी एक आप अंदाज़ा लगाएं, आप सोचें कि एक इज्तिमा है, उसमें फ़रिश्ते मौजूद हैं और उसमें अल्लाह ताला ख़ुद भी आवाज़ मिला रहे हैं और मोमिनों की आवाज़ भी उसमें शामिल है, तो वो क्या खूबसूरत और हसी मंज़र होगा। अब ये कि फ़रिश्तों पे तो कोई दुनिया का काम ऐसा नहीं, यानी तबलीग का काम या खलीफा होने का ज़िम्मेदारी नहीं डाली गई, लेकिन इसमें अल्लाह ताला ने हमें जो ज़िम्मेदारी दी है उसको अदा करना है। अब ये कि अल्लाह ताला की तरफ से अपने नबी पे दरूद का मतलब क्या है, वो ये है कि अल्लाह ताला अपने नबी पे बेहद मेहरबान है और आपकी तारीफ़ फरमाता है। अब तारीफ़ फरमाने में क्या है, आप देखें कि किसी को अगर हम कोई काम देते हैं और वो उसमें अपनी हिम्मत से ज़्यादा मुशक्क़त करता है तो हम उसे कहते हैं कि इसने इतना अच्छा काम किया कि अपनी हिम्मत से बढ़ के मुशक्क़त की, और ये एक तारीफ़ है। ये कोई उसके ऊपर हम कोई तंज नहीं कर रहे या इस तनकीद नहीं कर रहे या उसकी बुराई नहीं कर रहे, कि क्योंकि ये तारीफ़ है कि उसने अपनी हिम्मत से बढ़ के किया। तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब इस मामले में तारीफ़ की कि वो दुनिया को अल्लाह का पैगाम पहुँचाएँ, तो वहाँ ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने तुम पे ये पैगाम इसलिए नहीं नाजिल किया कि तुम अपने आप को मुशक्क़त में डाल लो। 2-3 जगह पे ख़ास तौर पे अल्लाह ताला ने इसका ज़िक्र किया है। तो ये गोया कि तारीफ़ की इंतहा है कि जो ज़िम्मेदारी मैंने आपको दी आपने उसको इतनी अच्छी तरह किया। यहाँ ये सवाल अपने लिए सवाल उठता है कि क्या हम वाकई वो काम कर रहे हैं, क्या हम वाकई अपनी हिम्मत से ज़्यादा मुशक्क़त कर रहे हैं। अगर हम अपनी हिम्मत से ज़्यादा मुशक्क़त कर रहे हैं तो हम काबिल तारीफ़ हैं। तो अल्लाह ताला अपने नबी की तारीफ़ किस तरह करता है, हर वक्त करता है, और उनके दर्जात बुलंद करता है। उनको कौसर अता की, यानी उनको खैर कसीर दुनिया में भी अता की
کہ نرینہ اولاد نہ ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قیامت تک اپنا ذکر کے ساتھ اپنے نبی کا ذکر رکھا۔ اس سے بڑھ کے کوئی تعریف نہیں ہو سکتی، اور اس سے بڑھ کے کوئی بلند ذکر نہیں ہو سکتا، اور اس سے بڑھ کے کسی کا نسب اونچا نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے کام میں برکت دی، آپ کا نام بلند کیا، اور آپ پہ اپنی رحمتوں کی بارش کرتا ہے۔ اور فرشتوں کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے حد درجہ محبت کرتے ہیں، اور آپ کے حق میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ آپ کو زیادہ سے زیادہ بلند مرتبے عطا فرمائے، آپ کے دین کو سر بلند کرے، اور آپ کے دین کو سر بلند کرنے کے لیے جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی وہ مدد کرتے ہیں، آپ کی شریعت کو بھی فروغ بخشے اور آپ کو مقام محمود تک پہنچائے۔ تو یہ وہ فرشتوں کی دعائیں ہیں، فرشتوں کا درود ہے۔ اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا درود شریف پڑھنے کا مقصد کیا ہے۔ صرف 10 رحمتیں حاصل کرنا اور 10 برائیاں دور کروانا اور 10 درجے بلند کروانا، صرف اگر یہ مقصد ہے تو یہ مقصد مشروط ہے، اس کے ساتھ ایک شرط ہے۔ وہ شرط یہ ہے کہ ہم جب بھی درود شریف پڑھتے ہیں تو ہم اللہ سے یہ عہد کرتے ہیں کہ اے اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم ہمیں دی ہے اس کا تقاضا یہ ہے، اور جو محبت ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اس کا تقاضا یہ ہے، اور جو حد درجہ کی عقیدت ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے مشن کو، ان کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں، اور ہم اس کا عہد کرتے ہیں۔ اگر 100 دفعہ آپ نے درود شریف دن میں پڑھا ہے تو آپ نے 100 دفعہ اللہ سے یہ عہد کیا ہے کہ اے اللہ ان پہ رحمت اور برکت نازل فرما۔ رحمت اور برکت اس وقت نازل ہوگی جب ہم اللہ کے دین کا کام کریں گے، جب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کو آگے پہنچائیں گے، خود عمل کریں گے۔ تو یہ مشروط ہے۔ خالی درود شریف پڑھنا بہت اچھی بات ہے، لیکن اتنا فائدہ مند نہیں ہے جتنا کہ شرط کے ساتھ آپ کریں گے۔ تو اس لیے آپ ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ درود شریف پڑھنے کے وقت آپ نے اللہ سے عہد کیا ہے، اور ہر دفعہ وہ عہد آپ تازہ کرتے ہیں، تجدید عہد کرتے ہیں، تجدید محبت کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اس لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ ہم اللہ سے کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت رکھتے ہیں، اس لیے برکت کی دعا کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ جتنی رحمت اور برکت ہوگی اس میں ہم خود بھی شامل ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی امت پہ رحمت اور برکت اس وقت ہی ہوگی جب دنیا میں اسلامی نظام قائم ہو جائے گا۔ تو اگر اسلامی نظام قائم کرنے میں ہمارا کوئی حصہ نہیں، کوئی ہمارا کردار نہیں، ہمارے عمل میں کوئی اطاعت نظر نہیں آتی، تو پھر وہ درود شریف ہم اللہ سے بدعہدی کر رہے ہیں۔ ہم کرتے تو عہد ہیں لیکن ہم اس پہ پورا نہیں اترتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں درود شریف پڑھتے ہوئے اس کا حقیقی حق ادا کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھ سے حوض کوثر پہ پانی پلانا نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے ناراض نہ ہوں، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم سے اس وقت راضی ہوں گے جب ان کی امت جنت میں جانے کے قابل ہو جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ اپنی ہر امتی کی شفاعت کرا کے جنت میں داخل نہ ہو جائیں۔ ساری امت کو لے کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جائیں گے، تو کیا میری وجہ سے یا کسی اور کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انتظار کرنا پڑے گا؟ تو کیا شرم کی بات نہیں ہے؟ اور اگر اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف اشارے کر کے اللہ تعالیٰ سے شکایت کریں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ چھاڑ دیا، تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ تو میری پیاری بہنوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، عقیدت کا صرف ایک ہی تقاضا ہے اور ایک ہی شرط ہے ان کی شفاعت کی، کہ ہم ان کی اطاعت کریں، اور ان سے جو ہم ہر مرتبہ درود شریف کے ساتھ ایک عہد کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغام کو، اللہ کے دین کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کو، ان کی سیرت کو اپنے اوپر بھی لاگو کریں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے، تو یہ ہمارا اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی درجہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم واقعی اللہ اور اللہ کے رسول کی نظر میں پسندیدہ بن جائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔